बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चैनल 5 न्यूज़ प्लस और मैं हूं फैसल आफ्ताब डीके। नजर डालते हैं अब तक की कुछ अहम खबरों पर। सियालकोट से हमारे ब्यूरो चीफ महर मुस्तफा की रिपोर्ट के मुताबिक सियालकोट तहसील डस्का थाना बम्बावाला ने जुराइम पेशा अफराद के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की। SHO राजा अमाद ने जुराइम अनासिर के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए 5 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए। मुलजिम आजम उर्फ राना लियाकत, जो इलाका में अरसा दराज से मंशियात फरोश कर रहा था, नाजायज असलहा के साथ सोशल मीडिया पर अपनी तस्वीर वायरल करता था। गिरफ्तार करके इसके कब्जा से भारी मिकदार में चर्स और नाजायज असलहा भी बरामद कर लिया है। जबकि चोरी, डकैती, राजनी की वारदातों में मफरूर इश्तियारी वकार उर्फ असलम को गिरफ्तार कर लिया गया। कोठिया गांव में सरेआम जुआ खेलने वाले मुलजिमान यासर, शकील और सैफ को मौका से गिरफ्तार करके दाव पर लगी रकम भी बरामद कर ली गई। पुलिस ने मुलजिमान को गिरफ्तार करने के बाद अलग अलग मुकदमात दर्ज करके तफ्तीश का आगाज कर दिया है। हर लम्हा किसी नई खबर को जन्म देता है। खबर जो कहीं ख्वाहिश है, कहीं मर्जी का बयानिया, कहीं सनसनी और कहीं अभाम का हेरफेर। तहकीक के साथ, जुस्तजू के साथ, क्योंकि खबर सिर्फ खबर नहीं, एक जिम्मेदारी और फर्ज है। और सियासत से पार खबर की तह में छुपा हर सच जानने के लिए मुस्तकिल दर्द की वजह से आपका पूरा दिन खराब हो सकता है। ऐसे में मैं आपको नई पैनाडोल एक्सटेंड के इस्तेमाल का मशवरा देता हूं। इसमें है खास बायलेयर टेक्नोलॉजी, जिसकी एक तह फौरी हल होकर दे जल्द आराम, जबकि दूसरी तह आहिस्ता आहिस्ता घुलकर 8 घंटों तक असर रखे बरकरार, ताकि आप रोजमर्रा के कामों को जारी रख सकें। इसलिए देर पा आराम के लिए नई पैनाडोल एक्सटेंड पर मेरा भरोसा है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपकी मेजबान सैयदा फरत रिजवी। नजर डालते हैं इलाकाई और इंटरनेशनल खबरों पर। बहावल नगर से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर डॉक्टर मोहम्मद अली जोया की रिपोर्ट के मुताबिक बहावल नगर थाना बख्श खां पुलिस की शानदार कार्रवाई। 2 डकैत गैंग के 5 मुलजिमान सरगुना समेत गिरफ्तार। मुलजिमान के कब्जा से माल मसरूका कुल मालीती 22 लाख रुपए बरामद कर लिया गया है। तफसीलात के मुताबिक इलाका थाना बख्श खां में डकैती की मुख्तलिफ वारदातों की इतला पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद अली रजा ने डकैती की वारदातों में मुलव्वस मुलजिमान को ट्रेस करने और मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए SDPO सर्कल चुश्तियां गुल हसन खान की सरबराही में स्पेशल टीम तश्कील दी। SHO थाना बख्श खां मेयर अब्दुल जब्बार ने पुलिस टीम की हमरा कार्रवाई करते हुए जदीद तरीका तफ्तीश और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से डकैती की वारदातों में मुलव्वस 2 डकैत गैंग, हनीफ वसीली गैंग और अला यार उर्फ यारी गैंग के 5 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। दौरान तफ्तीश मुलजिमान की इंकशाफ व निशानदही पर मुलजिमान के कब्जे से माल मसरूका 2 अदद मोटरसाइकिल्स, 20 तोले चांदी, रिपीटर, 12 बोर, मोबाइल फोन्स और नकदी कुल मालीती 22 लाख रुपए बरामद करके असल मालकान के हवाले किए। मुलजिमान से तफ्तीश जारी है और मजीद इंकशाफात भी मुतवक्के है। इस मौका पर SDPO सर्कल चुश्तियां गुल हसन खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि अवामुन्नास की जानो माल का तहफ्फुज पुलिस की अवलीन तरजीहात में शामिल है। मजीद उनका कहना था कि जिला बहावल नगर को क्राइम फ्री जोन बनाने का अज़्म कर रखा है और इंशाअल्लाह ताला फ्री जोन बनाएंगे। बहावल नगर में मुबैना तौर पर पुलिस की मुहाफिजी कब्जा माफिया बन गए एलियट फोर्स के मुलाजिम ने हाई कोर्ट के आर्डर की धज्जियां उड़ा। हाई कोर्ट के वाजिया अहकामात के बावजूद बिल्डिंग की तामीर का मामला सामने आ गया। मुबैना तौर पर पुलिस अफसरान भी बेटी भाई की पुश्तपनाही करने लगे। मुतासरा शहरी के इंसाफ के असूल के लिए यूनाइटेड प्रेस क्लब बहावल नगर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। तफसीलात के मुताबिक बहावल नगर में मुबैना तौर पर पुलिस की मुहाफिज ही कब्जा माफिया बन गए एलियट फोर्स के मुलाजिम ने हाई कोर्ट के आर्डर की धज्जियां उड़ा दी। हाई कोर्ट के वाज़े अहकामात के बावजूद बिल्डिंग की तामीर का मामला सामने आ गया। मुबैना तौर पर पुलिस अफसरान भी बेटी भाई की पुश्तपनाही करने लगे। मुतासरा शहरी की इंसाफ के असूल के लिए यूनाइटेड प्रेस क्लब बहावल नगर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। मुतासरा शहरी राना महबूब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि हमारे टोटल रकबे का केस हाईकोर्ट बहावलपुर में जेरे समात है, जिसमें कुछ अर्बन एरिया
और एग्रीकल्चर लैंड है, जिसमें एक एलीट फोर्स बावल नगर का मुलाजिम इमरान जावेद गैर कानूनी तौर पर तामीर का काम जारी रखे हुए है। हमने मुत्तहिद बार 15 पर कॉल करके पुलिस को आगाह किया, लेकिन थाना सदर पुलिस के SHO समेत तमाम अफसरान अपने पेटी भाई को दिफा करने में मसरूफे अमल हैं, ताकि इसके गैर कानूनी तौर पर कब्जा करने के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें और एलीट फोर्स का मुलाजिम इमरान जावेद अपने पुलिस मुलाजिम होने की धौंस जमाते हुए और भी लोगों को कब्जा करवाने के दर पे है। हमने DPO बावल नगर सैयद अली रजा को भी पेश होकर अपने साथ होने वाली ज्यादती के बारे में बताया, लेकिन उन्होंने भी हमारे साथ इंसाफ के तकाजे पूरे न किए। आज हमने तंग आकर इंसाफ के असूल के लिए मीडिया का दरवाजा खटखटाया है। हम इंसाफ के लिए RPO बावल नगर, एडिशनल IG साउथ पंजाब, IG पंजाब, वजीर आला पंजाब, वजीर आजम पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि ऐसे लोग जो महकमा पुलिस को बदनाम करने का सबब हो, इनके खिलाफ सख्त एक्शन लेकर सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चैनल 5 न्यूज प्लस और मैं हूं फैसल आफ्ताब DK। नजर डालते हैं अब तक की कुछ अहम खबरों पर। सियालकोट से हमारे ब्यूरो चीफ मेहर मुस्तफा की रिपोर्ट के मुताबिक डस्का प्रेस क्लब की इलेक्शन के बाद का साल 2023-24 के लिए ओहदेदारान के लिए ऐलान कर दिया गया। डस्का प्रेस क्लब के सालाना इंतखाबात बराए साल 2023-24 के बाद चीफ इलेक्शन कमीशन नाजिर मुगल ने ओहदेदारान का बाकायदा ऐलान किया, जिसमें डस्का प्रेस क्लब के चेयरमैन चौधरी नईम अख्तर, वरिया सीनियर वाइस चेयरमैन मियां फैसल महमूद, वाइस चेयरमैन हाजी खलील सदीकी, वाइस चेयरमैन कमर शहजादा, जनरल सेक्रेटरी हाफिज समर शहजाद, ज्वाइंट सेक्रेटरी डॉक्टर मियां रमजान, फाइनेंस सेक्रेटरी बाऊ जमील मुगल, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी वकार भट्टी शामिल है। जबकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के सदर इंजीनियर मोहम्मद इब्रार, सीनियर नायब सदर शाहिद फारूक, नायब सदर उमर शहजाद, जनरल सेक्रेटरी हाफिज फैसल शाही को मुंतखब किया गया। मजलिसे आमला के चेयरमैन मनकोश अब्बास मुगल के साथ उमर सलीम, गुम्मन चौधरी, साकिब, शाहजेब मिर्जा, वसीम मुगल शामिल हैं। इंतखाबात के बाद नौ मुंतखब चेयरमैन प्रेस क्लब डस्का ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि जिस तरह आपने मुझ पर एतमाद का इजहार किया है, इंशाअल्लाह ताला मैं अल्लाह पाक के फजल से तमाम साथियों की उम्मीदों पर पूरा उतरूंगा। सहाफत को फरोग देना और गरीब लाचार लोगों की आवाज बनना हमारी नौ मुंतखब टीम की अवलीन तरजीहात में शामिल है। डस्का प्रेस क्लब में तमाम पढ़े लिखे साफी मौजूद हैं। सहाफत को इबादत समझकर फरीजा अदा करना और सहाफत में छुपी काली भेड़ों को बेनकाब करना हमारे फर्ज में शामिल है। हमें इस बात की खुशी है कि हमारा मंशूर हमेशा मुस्बत सहाफत रहा है। प्रोफेशनल और वर्किंग जर्नलिस्ट को काम करने के लिए डस्का प्रेस क्लब की तरफ से बेहतरीन प्लेटफॉर्म मुहैया किया गया है। मुस्तकिल दर्द की वजह से आपका पूरा दिन खराब हो सकता है। ऐसे में मैं आपको नई पैनाडोल एक्सटेंड के इस्तेमाल का मशवरा देता हूँ। इसमें है खास बाय लेयर टेक्नोलॉजी, जिसकी एक तह फौरी हल होकर दे जल्द आराम, जबकि दूसरी तह आहिस्ता आहिस्ता घुलकर 8 घंटों तक असर रखे बरकरार, ताकि आप रोजमर्रा के कामों को जारी रख सकें। इसलिए देर पर आराम के लिए नई पैनाडोल एक्सटेंड पर मेरा भरोसा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चैनल 5 न्यूज प्लस और मैं हूं फैसल आफ्ताब DK। नजर डालते हैं अब तक की कुछ अहम खबरों पर। रायविंड से हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद जमान जोया की स्पेशल रिपोर्ट के मुताबिक भट्टी चौक रायविंड में मांगा रोड पर रक्षा माफिया का राज। भट्टी चौक में 24 घंटे रिक्शों की भीड़ लगी रहती है। रिक्शे रोड के बिल्कुल दरमियान खड़े कर दिए जाते हैं। ट्रैफिक का गुजरना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन हो चुका है। रक्षा माफिया के आगे ट्रैफिक वार्डन भी बेबस। गरीब दिहाड़ीदार, सरकारी गैर सरकारी ड्यूटी पर जाने वाले लोग परेशान। रिक्शे वालों की गैर कानूनी बीच रोड पार्किंग की वजह से घंटों ट्रैफिक जाम रहना और मुसाफिरों के साथ रिक्शे वालों की बदतमीजियां रोजाना का मामूल बन चुकी है। रायविंड शहर की आवाम असिस्टेंट कमिश्नर रायविंड और ASP रायविंड से गुजारिश करती है कि इस मसले का आज खुद नोटिस लें। भट्टी चौक में तजावजात को भी हटाया जाए
اور بٹی چوک میں ڈیوٹی پر معمور ٹریفک وارڈن کی تعداد بھی بڑھائیں تاکہ غلط پارکنگ کرنے والے رکشہ مافیا کے خلاف فوراً ایکشن لے کر ان کے رکشہ تھانہ میں بند کر کے نقد چلان کیے جائیں تاکہ آئندہ غیر قانونی کام کرنے سے محتاط رہیں۔ مستقل درد کی وجہ سے آپ کا پورا دن خراب ہو سکتا ہے، ایسے میں آپ کو نئی پیناڈول ایکسٹینڈ کے استعمال کا مشورہ دیتا ہوں۔ اس میں ہے خاص بائی لیئر ٹیکنالوجی، جس کی ایک تہ فوری حل ہو کر دے جلد آرام، جبکہ دوسری تہ آہستہ آہستہ گھل کر 8 گھنٹوں تک اثر رکھے برقرار، تاکہ آپ روزمرہ کے کاموں کو جاری رکھ سکیں۔ اس لیے دیر پا آرام کے لیے نئی پیناڈول ایکسٹینڈ پر میرا بھروسہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں چینل 5 نیوز پلس اور میں ہوں فیصل آفتاب ڈی کے۔ نظر ڈالتے ہیں اب تک کی کچھ اہم خبروں پر۔ رخ کرتے ہیں باول نگر سے ہمارے بیورو چیف انور حسین کی رپورٹ کے مطابق باول نگر پیٹرولنگ پولیس چیک پوسٹ گجیانی کی کاروائی، ناجائز اسلحہ و منشیات برآمد۔ ایڈیشنل آئی جی اور ڈی آئی جی صاحب ایس ایس پی پی ایچ پی بہاولپور ریجن مزمل حسین، ڈی ایس پی ضلع باول نگر چودھری طالب حسین کی ہدایات پر گشت انچارج راؤ عاطر ذیشان نے امرا ٹیم سلطان پیر زادہ عمران گجر عمر صدیق کے دوران چیکنگ اڈا گجیانی پر ایک مشکوک شخص محمد اختر والد شفیع کو چیک کیا، جس کے قبضے سے ناجائز اسلحہ پسٹل 9mm اور رون برآمد ہوئے، جس پر کارروائی کرتے ہوئے تھانہ صدر باول نگر میں مقدمہ نمبر 243/23 درج کروا کر پابند سلاسل کروا دیا گیا ہے۔ مزید خلیل آباد سے احمد والد اقبال سے 27 لیٹر دیسی شراب برآمد کر کے تھانہ سٹی بی ڈویژن میں مقدمہ نمبر 286/230 درج کروایا گیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے پوسٹ انچارج محمد عرفان ایس آئی نے بتایا کہ وی این کے عین مطابق پیٹرولنگ گجیانی کی بہترین کاروائیاں جاری ہے۔ مزید گشت انچارج راؤ عاطر ذیشان نے بتایا کہ انشاءاللہ تعالی معاشرتی برائیوں کے خلاف پیٹرولنگ پولیس کا جہاد اپنے شعار توجہ تحفظ پیار کے مطابق جاری رہے گا۔ مستقل درد کی وجہ سے آپ کا پورا دن خراب ہو سکتا ہے، ایسے میں آپ کو نئی پیناڈول ایکسٹینڈ کے استعمال کا مشورہ دیتا ہوں۔ اس میں ہے خاص بائی لیئر ٹیکنالوجی، جس کی ایک تہ فوری حل ہو کر دے جلد آرام، جبکہ دوسری تہ آہستہ آہستہ گھل کر 8 گھنٹوں تک اثر رکھے برقرار، تاکہ آپ روزمرہ کے کاموں کو جاری رکھ سکیں۔ اس لیے دیر پا آرام کے لیے نئی پیناڈول ایکسٹینڈ پر میرا بھروسہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں چینل 5 نیوز پلس اور میں ہوں فیصل آفتاب ڈی کے۔ نظر ڈالتے ہیں اب تک کی کچھ اہم خبروں پر۔ باول نگر سے ہمارے بیورو چیف انور حسین کی رپورٹ کے مطابق باول نگر حکومت پنجاب کی ہدایات کے مطابق ضلع بھر میں گندم کی ذخیرہ اندوزوں کے خلاف مؤثر کریک ڈاؤن جاری ہے اور ضلعی انتظامیہ کے افسران نے 16 مقدمات پر چھاپوں کے دوران 73,750 گندم کی غیر قانونی ذخیرہ شدہ بوریاں برآمد کر کے محکمہ فوڈ کے گوداموں میں منتقل کر دی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون نے کہا کہ ذخیرہ اندوزوں اور گندم کی غیر قانونی نقل و حمل کو روکنے کے انتظامیہ نے مؤثر اور ٹھوس اقدامات کیے ہیں اور کسی کو بھی ذخیرہ اندوزی نہیں کرنے دیں گے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کی میزبان سیدہ فرت رضوی۔ نظر ڈالتے ہیں علاقائی اور انٹرنیشنل خبروں پر۔ جی بالکل، چنیوٹ کم سنگھ معصوم تقی عباس والد شہزاد کو جان سے مارنے کی دھمکی آویز کالز اور میسیجز موصول، لواحقین پریشان۔ تفصیلات کے مطابق چنیوٹ محلہ غفور آباد کا رہائشی تقی عباس والد شہزاد علیمار پارک کے پاس سے گزر رہا تھا کہ موٹر سائیکل پر 3 نامعلوم افراد نے روک کر مارنا پیٹنا شروع کر دیا اور 42,600 روپے بھی چھین لیے۔ تقی عباس روتا بلکتا گھر پہنچا اور اپنے والد شہزاد کو تمام قصہ بتایا اور ساتھ یہ بھی بتایا کہ 2-3 روز سے دھمکی آویز کالز اور میسیجز بھی آ رہے ہیں۔
कि तुम्हें जान से मार देंगे, जिस पर मजीद तकी अब्बास का कहना था कि जी मेरा नाम तकी अब्बास है, बलशहजाद अब्बास। मैं कपूराबाद का रहने वाला हूँ, कौम हमारी राजपूत है। मुझे कत्ल की धमकियाँ आ रही हैं और कत्ल अवेज मैसेज भी आ रहे हैं। गुज़श्ता रात शालीमार रोड पर मेरे पास 42,600 रुपया था, जो कि गन पॉइंट में मुझसे छीन लिया गया है नामालूम अफराद ने, जिन्होंने मास्क पहने हुए थे। मेरी DPO चन्योर से गुजारिश है कि मुझे तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, मेरी जान को खतरा है। मजीद तकी अब्बास वाल शहजाद ने DPO चन्योर से इस्तदा की है कि मेरी जान को खतरा है और तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, मुल्जिमान को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए और मेरी लूटी हुई रकम 42,600 रुपए भी वापस दिलवाई जाए। रिपोर्ट फैसल आफ्ताब DK, चैनल 5 न्यूज़ प्लस चन्योर। हर लम्हा किसी नई खबर को जन्म देता है। खबर जो कहीं ख्वाहिश है, कहीं मर्जी का बयानिया, कहीं सनसनी और कहीं अभांग का हेरफेर, तहकीक के साथ, जुस्तजू के साथ, क्योंकि खबर सिर्फ खबर नहीं, एक जिम्मेदारी और फर्ज है। और सियासत से पार खबर की तह में छुपा हर सच जानने के लिए रायविंड से हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद जमान जोया की रिपोर्ट के मुताबिक इलाका नवाब साहब, रायविंड रोड, लाहौर, शबीर इमाम कॉलोनी, मस्जिद रजाए मुस्तफ़ा, थाना नवाब टाउन सर्कल, चौहन की हदूद में आज शाम के करीब लड़ाई झगड़े का वाकया पेश आया। मोहम्मद तारिक का बेटा अली मुर्तजा, जो कि अपनी शॉप पर बैठा था, मुल्जिम फैसल, वालिद अकबर, एहसन, वालिद मुनीर, जुबैर, वालिद जाफर, बिलाल, वालिद सदीक, मुजम्मल वगैरह ने आतशी असलहा, डंडे, सोटे और कुल्हाड़ी से लेस होकर मोहम्मद तारिक के बेटे पर हमला कर दिया और असलहा के जोर पर मारपीट शुरू कर दी। इस दौरान जबकि तारिक वाल शेर, कोम जट, वड़ैच और इनकी बीवी समीना बीबी ने लड़ाई झगड़े का शोर सुना तो वो दौड़ते हुए आए, अपने बेटों को छुड़वाना चाहा तो मुल्जिम फैसल ने समीना बीबी के सर पर लोहे का राड मारकर जख्मी कर दिया। समीना बीबी जख्मी हालत में जमीन पर गिर गई। इसके बाद मुल्जिमों ने तारिक वालिद बशीर की चार दीवारी का तकद्दुस पमाल करते हुए घर में दाखिल हो गए और घर से 70,000 असलहा के जोर पर ले उड़े। लवाकिन का कहना है कि वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी CCP लाहौर इस वाक़े का फौरी एक्शन लेकर फिलफौर हुक्मनामा जारी करें ताकि मुल्जिमों को गिरफ्तार किया जाए और मजलूम फैमिली को इंसाफ दिलाया जा सके। अपनी दुकान से बैठे था, तीनों भरा बकरे बाहर बन्ने, असी अंदरों मुंडा आया, वन भी नहीं कर रहा कि मुजम्मल उन्हें बकरे ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰਿਆ। ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਲਾ ਲਿਆ, ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੋਂ ਲੁਕਾਇਆ। ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਦੋਸਤਾਈ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਉਧਰੋਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਿਆ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਲੜਨ ਲੱਗ ਪਏ ਨੇ ਤਿੰਨੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ। ਫੈਸਲ ਕੋਲ ਜ਼ਮਾਨ ਨੇ ਅੰਦਰੋਂ ਮੇਰੇ ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ੋਰ ਸੁਣ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆਏ ਨੇ, ਵਾਲਦਾ ਵੀ ਨਾਲ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਸ਼ੋਰ ਸੁਣ ਕੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਵਾਲਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਾੜ ਮਾਰਿਆ ਫੈਸਲ ਨੇ ਸਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਵਾਲਦਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਈ, ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਡਿੱਗ ਪਏ ਤੇ ਵਾਲਦ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੱਥਾਪਾਈ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਨੇ। असले के जोर के अंदर बड़े ने घर से जेरे 70,000 रुपये की जमा पूंजी लुटी है तो फरार हो गए। वजीर आला पंजाब नाल ये दरख्वास्त है कि मुलजमां नूं फड़िया जाए तो इन्हां कार्रवाई कानूनी कार्रवाई की। बावल नगर से हमारे ब्यूरो चीफ अनवर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक बावल नगर हुकूमत पंजाब की हिदायत पर जिला भर में जखीरा अंदोजों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है और असिस्टेंट कमिश्नर मंचनाबाद अहमद जवेद चीमा ने मुख्तलिफ मकामात पर रेड के दौरान गैर कानूनी जखीरा की गई 25,000 गंदम की बोरियां बरामद करके फूड डिपार्टमेंट के तहवील में दे दी हैं और 7 गोदाम भी सरबहर कर दिए गए हैं। मुजफ्फराबाद से हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ सैयद बुनियाद हुसैन शाह काज़मी की रिपोर्ट के मुताबिक उम्मीदवार असम्बली व मरकजी नायब सदर PTI आज़ाद कश्मीर मीर अतीकुर रहमान की मुअल्लम मस्जिद नबवी कारी शेख जमीलुर रहमान के साथ इनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की और आज़ाद कश्मीर के लिए खसूसी दुआ भी की गई। नईम यार खान से हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ मोहम्मद अरशद अली की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ ऑफ दश्ती कबाइल के सरदार मीर चाकर खान दश्ती और दश्ती कबाइल के वडेरे सरदार नूर हसन खान सऊदी अरब में उम्रा की अदायगी के बाद चक 56 के
فضل خان دشتی سے ملاقات کی اور فضل خان نے دونوں صاحبان کو عمرہ کی سعادت حاصل کرنے پر مبارکباد پیش کی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کی ہماری دشتی قبائل پر ان صاحبان کا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے اور ان کو صحت و سلامتی والی زندگی عنایت فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں چینل 5 نیوز پلس اور میں ہوں فیصل آفتاب ڈی کے۔ نظر ڈالتے ہیں اب تک کی کچھ اہم خبروں پر۔ سیال کوٹ سے ہمارے بیورو چیف مہر مصطفیٰ کی رپورٹ کے مطابق جہاں SHO تھانہ مرادپور میاں رزاق کا خونی کھیل، پتنگ بازوں اور ڈیلرز کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ سیال کوٹ کریک ڈاؤن مرادپور، کنورپور، مغل پور سمیت دیگر علاقوں میں کیا گیا۔ 9 پتنگ بازوں سمیت ڈیلرز کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ دوران کارروائی پتنگ بازوں سے پتنگیں اور ڈوریں بھی برآمد کر لی گئی ہیں۔ مغل پورہ میں پتنگ فروش ڈیلرز کے قبضہ سے ہزاروں روپے مالیت کے درجنوں پتنگیں اور چرخیاں بھی برآمد کر لی گئی ہیں، جس پر پولیس نے 10 ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ تمام گرفتار ملزمان کو ڈیوٹی مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ پتنگ بازی خونی کھیل ہے، والدین بچوں پر کڑی نظر رکھیں تاکہ قیمتی جانیں بچائی جا سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں چینل 5 نیوز پلس اور میں ہوں فیصل آفتاب ڈی کے۔ نظر ڈالتے ہیں اب تک کی کچھ اہم خبروں پر۔ سرگودا سے ہمارے ڈائریکٹر آف پنجاب ڈاکٹر عبدالقدوس جامی کی رپورٹ کے مطابق سرگودا تھانہ ترکھانہ والا پولیس کی دبنگ کارروائی، اسسٹنٹ سب انسپیکٹر عاصم شیر میکن نے بدنام زمانہ شراب فروش محمد رمضان والد محمد مشتاق قوم مسلم شیخ سکنہ ٹھٹی لانگ بورے والا کو 3 عدد کین شراب سمیت رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ مقدمہ درج سرگودا کے تھانہ ترکھانہ والا میں اسسٹنٹ سب انسپیکٹر عاصم شیر میکن جرائم پیشہ عناصر کے خلاف ان ایکشن دوران گشت مخبر کی اطلاع پر ریڈ کر کے بدنام زمانہ شراب فروش محمد رمضان والد محمد مشتاق سکنہ ٹھٹی لانگ بورے والا کے قبضہ سے شراب بھرے 3 عدد کین برنگ سفید 90 لیٹر شراب برآمد کر کے گرفتار کر لیا۔ مقدمہ درج، مزید تفتیش کا عمل جاری ہے۔ باول نگر سے ہمارے بیورو چیف انور حسین کی رپورٹ کے مطابق باول نگر ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون نے کہا کہ عید الفطر کی چھٹیوں میں دوسروں کو شریک کرنا اور ان کے دکھوں کا مداوع کرنا ہی عید الفطر کا حقیقی فلسفہ ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے DPO علی رضا شاہ کے ہمراہ عید الفطر کے دن پولیس لائن، ڈسٹرکٹ جیل دارالامان، ریسکیو 1122 و ضلعی اسپتال کے دورہ کے دوران کیا۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون نے دارالامان میں مقیم خواتین اور بچوں کو عید الفطر کی مبارکباد دیتے ہوئے عید گفٹس بھی تقسیم کیے۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون نے ضلعی اسپتال کا بھی دورہ کیا اور مختلف وارڈز میں مریضوں کی عیادت بھی کی اور ان سے علاج معالجے کی سہولیات کے بارے میں استفسار بھی کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ اسپتال میں مریضوں کو عید الفطر کی مبارکباد دیتے ہوئے مٹھائی، پھل اور تحائف تقسیم کیے۔ قبل ازیں ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون اور DPO علی رضا شاہ نے ڈسٹرکٹ جیل کا بھی دورہ کیا۔ مظفر آباد سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف سید بنیاد حسین شاہ کاظمی کی رپورٹ کے مطابق عوام کی دعاؤں سے صحت یاب ہونے لگے۔ ڈائریکٹر آف آزاد کشمیر 5 نیوز پلس ڈاکٹر امتیاز احمد ملک نے آزاد کشمیر کی عوام سے دعاؤں کی پرزور اپیل کا مطالبہ کیا ہے۔ ڈاکٹر امتیاز احمد ملک نے کہا کہ بنیاد کاظمی غریب عوام کے لیے درد دل رکھنے والی شخصیت ہے۔ سینئر صحافی الیکٹرانک میڈیا سید بنیاد حسین شاہ کاظمی 14 اپریل بروز جمعۃ المبارک موٹر سائیکل سے بری ایکسیڈنٹ کا شکار ہو گئے۔ فوری طور پر مظفر آباد CMH منتقل کر دیے گئے۔ آپریشن تقریباً 3 گھنٹے تک جاری رہا۔ اللہ تعالیٰ نے آپریشن کامیابی کے ساتھ بنیاد حسین شاہ کاظمی کو اللہ تعالیٰ نے نئی زندگی عطا فرمائی۔ تمام مکاتب فکر کی سید بنیاد حسین شاہ کاظمی کے لیے اجتماعی دعائیں بھی کروائی گئیں۔ انہوں نے دعاؤں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کاظمی کو دوبارہ زندگی عطا فرمائی۔ اندھیر نگری چوپٹ راج موزہ آرائیاں سٹاپ میں رائے ونڈ روڈ میں چوری کی بڑی واردات، دکان سے قیمتی سامان چوری۔ رانا اشرف جوئیہ ڈسٹرکٹ بیورو چیف کی رپورٹ کے مطابق تنویر حسین والد غلام حیدر سکنہ آرائیاں کی دودھ دہی کی دکان ہے۔ رات کو چور تالے توڑ کر قیمتی سامان تقریباً 1,25,000 کا سامان چوری کر کے لے گئے۔ 15 پر کال کی جس پر
पुलिस मौका पर पहुंचकर तफ्तीश का आगाज कर दिया, ताहाल कोई गिरफ्तारी न हो सकी। मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए अवाम का पुरजोर मुतालिबा, चोरों को गिरफ्तार करके सख्त से सख्त सजा दी जाए और होने वाली चोरी का सामान और नकदी भी बरामद करवाया जाए। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर एंड मरकजी मीडिया एडवाइजर आल जोया वेलफेयर ग्रुप पाकिस्तान डॉक्टर मोहम्मद अली जोया की रिपोर्ट के मुताबिक बावल नगर की तहसील फोरट अब्बास चक नंबर H4 324 मरवट के रिहायशी फतेह मोहम्मद जोया, मोहम्मद जफर जोया, इरशाद जोया, नूर अहमद जोया, मंजूर जोया, अकरम जोया, अख्तर जोया, सतार जोया, रहमान जोया की आपस में जमीनी तनाजा की वजह से दरीना रंजिश थी। दोनों ग्रुप आपस में चच्चा जाद भाई हैं। इनका अरसा दराज से जमीन का झगड़ा था। आल जोया वेलफेयर ग्रुप पाकिस्तान की काविश से ईद के दिन मरकजी सदर आल जोया वेलफेयर ग्रुप पाकिस्तान डॉक्टर हाफिज मियां मोहम्मद अहमद जोया ने दोनों पार्टियों को इकट्ठा करके सुलह करवा दी और जमीन की तकसीम करवा कर तनाजा भी खत्म करवा दिया गया, जिस पर सब भाइयों ने मिलकर ईद मनाई और यकीन दहानी करवाई कि आइंदा हम आपस में कोई भी तनाजा नहीं रखेंगे। डॉक्टर हाफिज मियां मोहम्मद अहमद जोया के बेहद मशकूर हैं। दुआ है कि रब्बे करीम हमें इत्तफाक व इखलाक की बरकत व रहमत से नवाजे। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपकी मेजबान सैयदा फरत रिजवी। नजर डालते हैं इलाकाई और इंटरनेशनल खबरों पर। फिरूका से हमारे ब्यूरो चीफ मोहसन अब्बास मोहसन की रिपोर्ट के मुताबिक महकमा ज़राअत हुकूमत पंजाब की शानदार कारकर्दगी। किसान हजरात को मोटिवेट करने के लिए मुकाबला में हिस्सा लेने वाले गंदम के प्लाट की कटाई, गंदम का शुमार अहम ग़िज़ाई फसलों में होता है। पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है और हुकूमत पाकिस्तान हमेशा कुशा रहती है मुल्क गंदम में खुद कफील हो। इसी सिलसिले में हर साल हुकूमत पंजाब किसान हजरात के माबैन एक गंदम का पैदावारी मुकाबले का इनकाद करती है ताकि ज्यादा से ज्यादा किसान गंदम उगाएं और दिल जमी के साथ मेहनत करें और ज्यादा से ज्यादा पैदावार हासिल करें। जिला सरगोदा की तहसील साहिवाल में जिलाई मरकज फिरूका के मोजा साबा बलोचा बंगला में मौजूद मुकाबला में शामिल प्लाट की कटाई की गई। कटाई की इस मौका पर डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत एग्रीकल्चर सरगोदा जाफिर इमरान, असिस्टेंट डायरेक्टर एग्रीकल्चर साहिवाल डॉक्टर मोहम्मद सईद, एग्रीकल्चर ऑफिसर फिरूका मोहम्मद फैसल नवाज, एग्रीकल्चर इंस्पेक्टर खिजर हयात, फील्ड असिस्टेंट एहतशामुल हक, इंट्री मोहम्मद उसामा अरशद फिरूका, अब्दुल हकीम फील्ड वर्कर मोहम्मद असलम, मोहम्मद नसरुल्लाह, महकमा शुमारियात ज़राअत और दीगर किसान हजरात ने भरपूर तरीका से शिरकत की। हर लम्हा किसी नई खबर को जन्म देता है। खबर जो कहीं ख्वाहिश है, कहीं मर्जी का बयानिया, कहीं सनसनी और कहीं अभाम का हेरफेर, तहकीक के साथ, जुस्तजू के साथ, क्योंकि खबर सिर्फ खबर नहीं, एक जिम्मेदारी और फर्ज है। और सियासत से पार खबर की तह में छुपा हर सच जानने के लिए बावल नगर से हमारे ब्यूरो चीफ अनवर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक बावल नगर डिप्टी कमिश्नर जुल्फकार अहमद भवन ने कहा कि गुज़िश्ता 2 रोज में चीनी और गंदम के जखीरा अंदोजों के खिलाफ क्रैकडाउन करते हुए मुतलका अफसरान ने 133 मकामात की इंस्पेक्शन करते हुए 5 गोदाम सरबहर करके 50,000 जुर्माना आयद कर दिया गया है, जबकि 3600 चीनी के बैग्स और 5460 गंदम के थैले कब्जा में ले लिए गए हैं। डिप्टी कमिश्नर जुल्फकार अहमद भवन ने कहा कि हुकूमत पंजाब की हिदायत के मुताबिक गंदम और चीनी के जखीरा अंदोजों के खिलाफ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी और जखीरा अंदोजों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करके जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। सरगोदा से मलक अमान उल्ला छीना की रिपोर्ट के मुताबिक लाइव स्टॉक के डिप्टी डायरेक्टर तनवीर अशरफ डॉक्टर टीम की हमरा एक प्राइवेट ज़बाखाना पर छापा मारा, जहां पर मुर्दार जानवरों को ज़बा किया जाता है और दुकानों पर फरोख्त किया जाता था। जब महकमा को पता चला कि कुछ लोग ज़बाखाना चला रहे हैं तो लोगों की जानों से खेल रहे हैं, लाइव स्टॉक की महकमा के अमला ने छापा मारकर सब चीज़ों को कब्जा में लेकर इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चैनल 5 न्यूज़ प्लस और मैं हूं फैसल आफ्ताब डी के। नजर डालते हैं अब तक की कुछ अहम खबरों पर।
ضلع سوابی سے ہمارے بیورو چیف ایم امین یوسف زئی کی رپورٹ کے مطابق ضلع سوابی ٹریفک پولیس کے انچارج سجاد حیدر خان کی قیادت میں چاند رات پر ہوائی فائرنگ اور پٹاخوں کے استعمال کے خلاف امن چوک سے ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی کی قیادت سوابی ٹریفک پولیس کے انچارج سجاد حیدر خان نے کیا۔ شرکا میں تاجر برادری کے ضلعی صدر محمد علی اور سوشل تنظیموں کے عہدیداران نے کثیر تعداد میں شرکت کر کے اپنے اپنے پیغامات میں اس بات پر زور دیا کہ والدین اپنے بچوں کو اس لعنت سے دور رکھیں اور انتظامیہ سے تعاون کریں تاکہ آنے والے دنوں میں بڑے نقصان سے بچا جا سکے۔ ریلی بازار کے مختلف علاقوں سے گزر کر واپس امن چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کے شرکا اور ٹریفک انچارج سجاد حیدر خان نے بیورو چیف چینل 5 ایم امین یوسف زئی اور چینل 5 کا خصوصی شکریہ بھی ادا کیا۔ رائے ونڈ سے ہمارے بیورو چیف رانا محمد زمان جویا کی رپورٹ کے مطابق آج مانگا منڈی رائے ونڈ پر واقع ایز گارڈ 9 گارمنٹ کمپنی مینجمنٹ کے اعلیٰ عہدیدار جناب راشد بلوچ، رانا عمران پروڈکشن منیجر، سینئر ڈپٹی منیجر سمال پارٹ محمد اقبال نے اے جی ایم راشد بلوچ کے دفتر میں ایک جنرل میٹنگ کی جس میں تمام انچارج اور سپروائزرز کو بلوایا گیا۔ کمپنی کے رول کے مطابق بریفنگ دی گئی۔ انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ آف پاکستان کی پالیسیوں کے تحت 5 چھٹیوں کا اعلان کیا گیا ہے۔ ہم بھی اپنی کمپنی کے ورکروں کو عید الفطر کی 5 چھٹیوں کا اعلان کرتے ہیں اور ایڈوانس عید کی مبارکباد بھی دیتے ہیں۔ جمعہ سے لے کر بروز منگل تک 26 اپریل بروز بدھ کو ہر ورکر اپنی حاضری کو یقینی بنائے۔ انہوں نے سب ورکروں کو جو پریس سے آئے ہوئے تھے اور مقامی بھی تھے سب کو اپنی نیک تمناؤں اور دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا۔ اللہ پاک سے دعا کی کہ اللہ پاک ان مزدوروں پردیسیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، انہیں باحفاظت ان کی منزل مقصود پر پہنچانا اور امت مسلمہ اور دین اسلام کی حفاظت فرمانا۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں چینل 5 نیوز پلس اور میں ہوں فیصل آفتاب ڈی کے۔ نظر ڈالتے ہیں اب تک کی کچھ اہم خبروں پر۔ مٹیاری سے ہمارے بیورو چیف رانا شمشاد علی کی رپورٹ کے مطابق حالہ مخدوم ہاؤس کے قریبی ساتھی مخدوم احمد الزما کے لاڈلے ساتھ عبدالغفور آبڑیجو کے فرزند سرفراز آبڑیجو نے سروری جماعت سندھ کے صدر ضلع مٹیاری چیئرمین کے مضبوط امیدوار مخدوم احمد زما کی شان میں افطار ڈنر پارٹی کا اہتمام آبڑیجو ہاؤس حالہ میں کیا۔ افطار ڈنر پارٹی میں وزیر ریونیو مخدوم محبوب الزما کے مینیجر میر مسرت علی جعفری، پگدار علی مرتضی شاہ وڈیرو، عطا اللہ جنیجو وڈیرو، وسیم بگیو، مولا بخش نظامانی وڈیرو، نفیس میر، امان اللہ آربانی، آصف کاکا، ممتاز انگورو، ریاض توکل نے بھی شرکت کی۔ مخدوم احمد زما کا کہنا تھا کہ عبدالغفور آبڑیجو نے ہمیشہ ہمارے خاندان کے بڑوں کا ساتھ دیا ہے اور مخدوم ہاؤس کو ہمیشہ مضبوط کیا۔ سرفراز آبڑیجو وفا کی اپنی مثال آپ ہے جو ہر وقت مخدوم ہاؤس اور مخدوم خاندان کے ہر فرد کو اپنے والد محترم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنا سمجھتے ہیں۔ ہر لمحہ کسی نئی خبر کو جنم دیتا ہے۔ خبر جو کہیں خواہش ہے، کہیں مرضی کا بیانیہ، کہیں سنسنی اور کہیں ابہام کا ہیر پھیر، تحقیق کے ساتھ، جستجو کے ساتھ، کیونکہ خبر صرف خبر نہیں، ایک ذمہ داری اور فرض ہے، اور سیاست سے پاک خبر کی تہ میں چھپا ہر سچ جاننے کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں چینل 5 نیوز پلس اور میں ہوں فیصل آفتاب ڈی کے۔ نظر ڈالتے ہیں اب تک کی کچھ اہم خبروں پر۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر ڈاکٹر محمد علی جویا کی رپورٹ کے مطابق باول نگر تھانہ مروٹ کی حدود میں شہری پر تشدد اور بال کاٹنے کی ویڈیو وائرل ہونے کا معاملہ پیش آیا۔ ڈی پی او سید علی رضا کا فوری نوٹس، متاثرہ شہری کی مدعیت میں مقدمہ درج، قلیل وقت میں مرکزی ملزم گرفتار، بقیہ ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس کا تحرک جاری۔ متاثرہ شخص کے ساتھ انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں گے، کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ عوام کی جان و مال کا تحفظ پولیس کی اولین ترجیح ہے، ڈی پی او سید علی رضا کا کہنا تھا۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चैनल 5 न्यूज प्लस और मैं हूं फैसल आफ्ताब डीके। नजर डालते हैं अब तक की कुछ अहम खबरों पर। राय विंड से हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद जमान जोया की रिपोर्ट के मुताबिक मिर्जा तालिब बेग चेयरमैन लेपिस लंदन एकेडमिक स्कूल की तरफ से तमाम आलमी इस्लाम और अफवाज पाकिस्तान समेत रायविंड शहर और गाँव और बतिया की आवाम को ईद उल फितर की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। आमीन सुम आमीन। मिर्जा तालिब बेग चेयरमैन लैब स्कूल लंदन एकेडमिक प्लान स्कूल की तरफ से अहले इस्लाम को आलमी इस्लाम को ईद उल फितर की बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला पाकिस्तान को और पाकिस्तानियों को ऐसी हज़ारों खूबसूरत ईदें देखनी नसीब फरमाए। अल्लाह ताला पाकिस्तान को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। पाकिस्तान पाइंदाबाद। हर लम्हा किसी नई खबर को जन्म देता है। खबर जो कहीं ख्वाहिश है, कहीं मर्जी का बयानिया, कहीं सनसनी और कहीं अभाम का हेर फेर, तहकीक के साथ, जुस्तजू के साथ, क्योंकि खबर सिर्फ खबर नहीं, एक जिम्मेदारी और फर्ज है। और सियासत से पार खबर की तह में छुपा हर सच जानने के लिए रहीम यार खान से हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ अरशद अली की रिपोर्ट के मुताबिक माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हल्का पीपी 264 का टिकट मखदूम अलंबरदार हुसैन हाशमी साहब अल मारूफ पीर पुन्नू शाह साई मरहूम के बड़े साहबजादे मखदूम मोहम्मद हाशमी साहब को मिल गया है। इंशाल्लाह जीत मखदूम साहब की होगी और टिकट भी मखदूम साहब ने RO ऑफिस रहीम यार खान में जमा करवा दिया है। बावल नगर से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर एंड मरकजी मीडिया एडवाइजर आल जोया वेलफेयर ग्रुप पाकिस्तान डॉक्टर मोहम्मद अली जोया की रिपोर्ट के मुताबिक आल जोया वेलफेयर ग्रुप पाकिस्तान के सीनियर मेंबर और मरकजी सीनियर नायब सदर हर दिल अजीज शख्सियत जनाब मोहतरम मियां मोहम्मद अहमद जोया की तरफ से इफ्तार पार्टी का एहतमाम किया गया, जिसमें जनाब जैन जोया DC ऑफिस बावल नगर, ज़िया जोया, हाफिज मोहम्मद ताहिर जोया असिस्टेंट डायरेक्टर मार्केट कमेटी बावल नगर, मास्टर इस्माइल जोया जिले सदर आल जोया वेलफेयर ग्रुप पाकिस्तान मोहम्मद उस्मान जोया और दीगर दोस्त अहबाब ने भरपूर शिरकत की। तमाम जोया भाइयों और मुल्क कौम की सलामती और दीन इस्लाम की सलामती के लिए दुआ भी की गई। साहिवाल से हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद अशरफ जोया की रिपोर्ट के मुताबिक यूटिलिटी स्टोर नूरशाह पर आटा चीनी घी दस्तयाब हराने वालों को बआसानी दस्तयाबी मिल रही है। इंचार्ज स्टोर मार जुल्फकार बराल का कहना है कि घी चीनी आटा वाफर मिकदार में मौजूद है, जिस वजह से आने जाने वाले मर्दों खवातीन का रश ना होने के बराबर। खरीदारी के लिए आने वालों से पूछा तो सबका कहना है कि हमें जरूरत की चीजें बआसानी मिल रही हैं, क्योंकि स्टोर पर आटा चीनी घी वाफर मिकदार में मौजूद है, जिस वजह से खरीदारी में आसानी है। स्टोर इंचार्ज का रवैया भी खरीदारों के साथ निहायती अच्छा है। इलाका के लोग इनके अच्छे इखलाक की वजह से खुश हैं। मुजफ्फराबाद से हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ सैयद बुनियाद हुसैन शाह काज़मी एक्सीडेंट का शिकार 14 अप्रैल बरोज जुम्मा को अपने घर से मुजफ्फराबाद जा रहे थे कि मोटरसाइकिल की ब्रेक न लगने की वजह से अचानक हादसे का शिकार हो गए। बर वक्त अवामी इमदाद के बायस मुजफ्फराबाद CMH में मुंतकिल कर दिया गया है और ऑपरेशन भी कामयाब, अब खतरे से बाहर है। सरगोदा से हमारे डायरेक्टर ऑफ पंजाब डॉक्टर अब्दुल कदूस जामी की रिपोर्ट के मुताबिक DPO सरगोदा की खुली कचहरियां भी फोटो सेशन तक महदूद। शराब के नशे में दुध थाना साजिद शहीद का पुलिस एहलकार मुख्तार नामी ASI की खातून के साथ उसके हाथ बांधकर सरेआम गुंडा गर्दी इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करते हुए मौसूफ का गरीब खातून पर तशद्दुद। आपको दिखा रहे हैं डॉक्टर अब्दुल कदूस जामी की इस रिपोर्ट में। रायविंड से हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद जमान जोया की स्पेशल रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर रोड अड्डा अराइयां पेंशेर रबानी स्वीट बेकर एंड जनरल स्टोर के मालिक मलक अमजद बशीर खोखर और शेख फयाज अहमद ने पूरे रमजान मुबारक के रोज इफ्तार करने का बहुत बड़ा एहतमाम किया हुआ था। रोजाना 200 के करीब मेहनत मजदूरी करने वाले और मुसाफिर भाई रोजा इफ्तार करते हैं, अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते हैं। जैसे ही ईद करीब आती गई तो लोगों का रश भी कम होता गया, सब अपने अपने घरों को वापस लौटना शुरू हो गए।
इफ्तारी के लिए बनाया गया खाना रोजाना वाफिर मिकदार में बचने लगा तो मलक अमजद बशीर कोकर ने 27वीं रोजे हाफिज को बुलाकर खत्म पढ़ाया, जिसमें सीनियर नायब सदर प्रेस क्लब तहसील रायविंड राना मोहम्मद जमान जोया, अली रजा जोया, समीउल्लाह खान जोया और काफी दोस्त अहबाब ने शिरकत की। मलक अमजद बशीर कोकर ने अपने लिए, अपने मुआशरे के लिए, अपने मुल्क पाकिस्तान की इज्जत व आबरू के लिए दुआ भी मंगवाई और आने वाले सब दोस्तों का शुक्रिया भी अदा किया। सरगोदा से हमारे डायरेक्टर ऑफ पंजाब डॉक्टर अब्दुल कदूस जामी की रिपोर्ट के मुताबिक सरगोदा सिलावाली रोड पर वाक़े गंदम खरीद मरकज पर असिस्टेंट फूड कंट्रोलर अब्दुल रशीद बाजवा का बाबा आदम निराला दिन दिहाड़े किसानों को चूना लगाना मामूल बन गया। इंचार्ज गंदम खरीद मरकज सिलावाली रोड सरगोदा दूर दराज से ट्राली पर आने वाली गंदम के 2 या 3 गट्टू कंडा पर रखकर पूरी ट्राली का वजन लिखकर किसानों को चूना लगाता है। वाज़िया रहे कि गंदम खरीद मरकज पर कंडा पर सरेआम करप्शन की जा रही है, जो सरगोदा इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। मीडिया टीम के सवाल पर आल ओके की रिपोर्टें जारी। इस बारे में इंचार्ज गंदम खरीद मरकज सिलावाली रोड सरगोदा का क्या कहना है, जानते हैं हमारे डायरेक्टर ऑफ पंजाब डॉक्टर अब्दुल कदूस जामी की इस रिपोर्ट में। इस वक्त हम मौजूद हैं सिलावाली रोड सरगोदा में गंदम परचेज सेंटर के ऊपर और हमारे साथ जो असिस्टेंट फूड कंट्रोलर इंचार्ज हैं सिलावाली रोड पे गंदम परचेज सेंटर के, वो हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे हम जानते हैं कि गंदम का जो गवर्नमेंट का रेट है मुकर्रर करदा वो क्या है, गंदम की क्वालिटी क्या है और इस वक्त तक गंदम जो परचेज़ कर चुके हैं उसकी मिकदार क्या है, कितनी बोरियां इन्होंने परचेज़ कर ली हैं और किसान को जो पेमेंट है वो गवर्नमेंट जो है वो कैश कर रही है या ड्यू पेमेंट कर रही है और क्या चांसेस इनको लगते हैं कि ये अपना टारगेट जो है वो अचीव कर पाएंगे, इनका क्या टारगेट है और इनके पास कौन कौन सी कानगोई जो है वो है इनके पास जहाँ से ये गंदम परचेज़ कर सकते हैं और क्या इनकी टेरिटरी के अंदर कहीं गंदम स्मगलिंग की कोशिश की गई है और इन्होंने पकड़ी है सरगोदा इंतजामिया ने। जी बताइएगा। इस वक्त रेट गवर्नमेंट लै रही है 3900 रुपये मन, जी 100 किलो है वो बन जाती है 9750 रुपये, वो 60 रुपये प्लस डिलीवरी चार्जेस दिए जाने वो बन जाती है 9810 रुपये की डिलीवरी चार्जेस मेन के है, उन्होंने कह लो अनलोडिंग कह लो किराया कह लो जो भी कह लो, डिलीवरी चार्जेस गवर्नमेंट ने ਜਿਹੜੇ कि पिछले साल 9 रुपये सन, ऐसा गवर्नमेंट ने 60 रुपये कर दिए। जी बाजवा साहब आपका क्या टारगेट है, कितने गंदम आप परचेज़ करेंगे? 1,10,000 बोरी का टारगेट है, अगर इस तो अबाव मिल जाए तो इनकार नहीं, जितनी आ जाए उसकी कम से कम 1,10,000 बोरी आपने परचेज़ कर कम से कम टारगेट जड़ा 1,10,000। अब तक कितनी परचेज़ कर चुके हैं? उन्होंने परचेज़ शुरू ही कल तो की है, जी कि तकरीबन 6,000 बोरी। अच्छा कैश कर रहे हैं, पेमेंट किस तरह कर रहे हैं किसान को? पेमेंट इंज कि जी भी कणक आ रही है ये शाम को बैठ के बिल बना के दे देंगे, सुबह 8 बजे बिल लै जाते हैं, बैंक च लै जाते हैं तो उन्होंने 100 बोरी तक नगद पेमेंट हो जाती है, अगर 100 बोरी टुटे हुए तो अकाउंट जमा करा उस वक्त अकाउंट में पैसे जमा हो जाते। आपकी कानगोई के अंदर कहीं गंदम स्मगलिंग की कोशिश की गई और सरगोदा इंतजामिया ने पकड़ी हो? जी फड़ी जाती है, इंतजाम कोशिश करते हैं लोग। आज रात में भी DFC साहब ने बताते खुद 2 वैगना फड़ के लैके आए ने जड़ियाँ कि भेरे तो किसी पास से निकल लगी सर जी उन्हें फड़ के लै एक जी बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आपने सरगोदा सिलावाली रोड पर गंदम परचेज सेंटर के ऊपर गवर्नमेंट लैवल पर जो गंदम से कीमत या पैसे मिलने का सब तो ईजी आसान सिर्फ गंदम जोड़ा कि जिमीदार को फौरी पैसे मिलते हैं, ये इस तरह ही जिम्मे नगद चैक दे देता है, बिल देने जाकर बैंक के पैसे। जी बाजवा साहब बहुत शुक्रिया। साहिवाल से हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद अशरफ जोया की रिपोर्ट के मुताबिक जामिया मस्जिद अल नूर अहले सुन्नत हनफी बरेलवी चक नंबर 173/9L नज़द अड्डा गाजियाबाद में नमाज तरावी में कुरान पाक मुकम्मल हुआ। हाफिज साहिबान ने बड़ी खूबसूरत आवाज में तिलावत से सामाईन के ईमान ताज़ा किए और आखिर में खूबसूरत महफिल का इनकाद किया गया।
جس میں تلاوت اور نعت شریف کا ہدیہ پیش کیا گیا۔ آخر میں خطیب عظیم، مذہبی اسکالر، عالمی شہرت یافتہ گولڈ میڈلسٹ جناب پروفیسر ڈاکٹر مفتی نثار احمد نقشبندی طیبی نے لیلۃ القدر پر خوبصورت بیان کیا، اور آخر میں آل نبی اولاد علی جناب ڈاکٹر سید احمد فاروق شاہ قادری قلندری رحمۃ اللہ نے CEO پاک 92 نیوز HD کی مغفرت اور بلندی درجات کے لیے خصوصی دعا بھی کی۔ اللہ پاک اپنے محبوب کے صدقے گھر والوں کو صبر جمیل اور صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میر احمد فاروق شاہ صاحب کو کروٹ کر جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سائیوال سے ہمارے بیورو چیف رانا محمد اشرف جویا کی رپورٹ کے مطابق عید کی آمد اور بازاروں سے رونقیں غائب، دکاندار گراہکوں کے انتظار میں صبح سے رات تلک بیٹھے رہتے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق 28 روزے گزرنے کے باوجود بازاروں کی رونقیں سابقہ ادوار کی طرح بحال نہ ہو سکیں۔ دکاندار گراہکوں کے انتظار میں صبح سے رات تلک بیٹھے رہتے ہیں، لیکن ان کو گراہک نہیں ملتا۔ عوام سے بات کی جائے تو عوام کا کہنا ہے کہ اس مہنگائی کے دور میں بچوں کے لیے اشیاء خرد و نوش کا پورا کرنا مشکل ہے۔ ضروریات زندگی پوری نہیں ہو رہی تو شاپنگ کیسے کی جا سکتی ہے؟ دوسری طرف جب تاجر برادری سے بات کی جائے تو تاجر حضرات کا بھی یہی کہنا ہے کہ مال مہنگا ملتا ہے، اس لیے گراہک بہت کم ہے۔ بجلی، پیٹرول اور ڈیزل مہنگا ہونے کی وجہ سے قوت خرید بہت کم ہو چکی ہے۔ عوامی و سماجی حلقوں کا کہنا ہے کہ پھل، سبزیاں اور گوشت بھی انتہائی مہنگے ہو چکے ہیں۔ چھوٹا گوشت 1600 روپے اور بڑا گوشت 800 روپے فی کلو فروخت کیا جا رہا ہے۔ علاوہ ازیں چکن کی قیمتوں کو بھی پر لگ گئے ہیں۔ انتہائی غیر معیاری اور ناقص کھجور بھی 600 روپے سے 700 روپے کلو تک بیچی جا رہی ہے۔ دودھ، دہی اور اس سے بنی دوسری اشیاء بھی مہنگی ترین ہو چکی ہیں۔ سیالکوٹ سے ہمارے بیورو چیف مہر مصطفیٰ کی رپورٹ کے مطابق سیالکوٹ میں دن دیہڑے ڈکیتی، رازنی اور کھلے عام فائرنگ کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ ایک اور نوجوان اپنی جان کی بازی ہار گیا۔ تفصیلات کے مطابق سیالکوٹ کے علاقہ ایبٹ روڈ پر واقع الیکٹرانکس کی دکان پر دن تقریباً 3 بجے ایک نوجوان داخل ہوا اور اندھا دھند فائرنگ کر کے باہر موجود اپنے ساتھی کے ساتھ موقع سے فرار ہو گیا۔ فائرنگ کے نتیجہ میں دکاندار کا بیٹا محمد فیصل ظفر موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ نوجوان ایک نجی کالج میں پروفیسر تھا۔ CCTV فوٹیج میں حملہ آوروں کی واقعے میں استعمال موٹر سائیکل کا نمبر دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ چہرے پر دونوں نے ماسک لگا رکھے تھے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ باول نگر سے ہمارے بیورو چیف انور حسین کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر باول نگر ذوالفقار احمد بھون کی خصوصی ہدایات پر سیکرٹری RTA محمد یوسف چھینا نے موٹر وہیکلز ایگل ایمنز باول نگر کے ہمراہ مختلف بس اڈوں کا دورہ کیا اور انتظامات و سہولیات کا جائزہ بھی لیا۔ سیکرٹری RTA محمد یوسف چھینا نے کہا کہ مسافروں کو تمام سہولتیں مہیا کی گئیں اور ہر قسم کی شکایات کا ازالہ بھی کیا جائے گا۔ اوور لوڈنگ، اوور چارجنگ ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ دیری اثنا اوور لوڈنگ اور اوور چارجنگ کرنے والی متعدد گاڑیوں کے چالان اور 32,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ رائے ونڈ سے ہمارے بیورو چیف رانا محمد زمان جویا کی رپورٹ کے مطابق ماڈل بازار رائے ونڈ کی جانب سے عید کے موقع پر سستا عید بازار سہولت سٹال قائم کر دیا گیا۔ مینیجر ماڈل بازار رائے ونڈ راؤ طاہر محمود نے کہا کہ عوام کے لیے مختلف قسم کے سٹال لگائے گئے، بازار سے رعایت ہر قسم کا سامان دستیاب ہے۔ کپڑے، جوتے، کون، مہندی، سوئیاں، کریانے کا سامان، بوتلیں و دیگر مشروبات اوپن مارکیٹ سے کم ریٹ پر دستیاب ہے۔ مینیجر ماڈل بازار رائے ونڈ راؤ طاہر محمود، سپروائزر شوکت علی، سپروائزر ماڈل بازار محمد ریاض و دیگر سیکیورٹی عملہ نے کہا پنجاب حکومت اور وزیر اعظم کی ہدایت پر غریب آدمی کو سستی اشیاء پر عید اسپیشل ڈسکاؤنٹ دینا اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ ماڈل بازار رائے ونڈ میں مختلف علاقوں سے آنے والے لوگوں نے اشیاء خرد و دیگر سامان خریدنے کے بعد انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا، جنہوں نے ماڈل بازار رائے ونڈ میں عید اسپیشل ڈسکاؤنٹ کا اہتمام کیا۔ باول نگر سے ہمارے بیورو چیف انور حسین کی رپورٹ کے مطابق باول نگر میں افتتاحی تقریب
आयरस दस्तकारी सेंटर मुनक़िद हुई। तकरीब का आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ, जिसकी सआदत डॉक्टर हकीम सलीमुल्लाह जोया ने हासिल की, जिसकी मेहमान खसूसी मोहतरमा डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल ने इफ्तिताह किया। शुरका में सोशल वेलफेयर ऑफिसर चौधरी आजम, सुपरवाइजर मैडम असमत साहिबा, चेयरमैन मोहम्मद रफीक रहमानी, चेयरमैन अकलीती विंग साजन भाटिया, डॉक्टर फजलुद्दीन अब्बासी, तारिक अब्बासी एडवोकेट, डॉक्टर आजम पादरी, मोहम्मद आमिर जरगर, चौधरी फैसल रहमान एडवोकेट, समाजी रहनुमा शबनम बुखारी, मुश्ताक अहमद वट्टू, साजिद वट्टू एडवोकेट, आयरस वेलफेयर फाउंडेशन के सदर डॉक्टर हकीम सलीमुल्लाह जोया, जनरल सेक्रेटरी फयाज अहमद, नायब सदर मिर्जा अख्तर अली मुगल, प्रेस सेक्रेटरी हमजा ताहिर, मजलिसे आमला मोहम्मद इमरान ने शिरकत की। बावल नगर से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर डॉक्टर मोहम्मद अली जोया की रिपोर्ट के मुताबिक बावल नगर इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब के वीएन और आरपीओ बावल नगर की हिदायत और डीपीओ सैयद अली रजा की सरबराही में डीपीओ ऑफिस बावल नगर में महकमा हेल्थ के अमला के ताउन से प्री हेपेटाइटिस HIV हेल्थ स्कैनिंग कैंप का इनकाद। तफसीलात के मुताबिक इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब की खसूसी काविशों से पुलिस अफिसरान व एहलकारान की फलाह बहबूद के लिए ऐसा इकदाम किया गया, जिसके तहत बावल नगर जिला भर के पुलिस अफिसरान व एहलकारान का फ्री हेपेटाइटिस और HIV टेस्ट किया जा रहा है। डीपीओ सैयद अली रजा ने अपनी ब्लड स्क्रीनिंग करवाकर इस कैंप का आगाज किया। हेपेटाइटिस फ्री कैंप में पुलिस अफिसरान व एहलकारान के हेपेटाइटिस BC और HIV के फ्री ब्लड टेस्ट किए जा रहे हैं। पुलिस अफिसरान व एहलकारान को हेपेटाइटिस BC से बचाव की फ्री वैक्सीन लगाई जा रही है। इस मौका पर डीपीओ बावल नगर का कहना था कि हेपेटाइटिस एक मूजी मर्ज है, इसकी तशखीस होने तक मरीज को काफी नुकसान पहुंच चुका होता है, इससे इसकी मौत भी वाकई हो सकती है। इसलिए पुलिस मुलाजमीन का हेपेटाइटिस स्क्रीनिंग टेस्ट करवाया जा रहा है। डीपीओ का मजीद ये कहना था कि पुलिस अफिसरान व एहलकारान की वेलफेयर हमारी अवलीन तरजीहात में शामिल है।